मेरा नाम बुशरा है। मेरी कज़न की गांव में शादी थी। हम सब गांव जा रहे थे। सावन का महीना था। रास्ते में बारिश शुरू हो गई। हम लबे सड़क इधर उधर देख रहे थे और एक नौजवान दुकान से निकला और हमें अपनी दुकान में बैठने को कहा। फिर वो हमारे लिए गाड़ी का इंतज़ाम करने के लिए चला गया। बारिश काफ़ी तेज़ हो गई थी। चंद मिनटों में ही हम सब भीग गए थे। थोड़ी देर बाद वो गाड़ी ले आया जिसमें हम 10 अफराद समा गए। मुझे जो नशिस्त मिली वो दरमियान वाली थी। मैं अकबी आईने में उसका चेहरा देख सकती थी। हमारे इस मेहरबान मेज़बान नौजवान का नाम नोमान था। अब जब निगाह उठी, आईने में हम दोनों की नज़रें मिल जाती। मैं घबरा कर निगाहें नीचे कर लेती। ये सिलसिला रास्ते भर चलता रहा। बातों बातों में उसने मामू जान को बताया कि वो इसी गांव का है जहां हम शादी में शिरकत करने के लिए आए थे। हमारे कुछ रिश्तेदारों को भी वो अच्छी तरह जानता था। हम मंजिल मकसूद पर पहुंचे तो मामू ने घर का पता दिया कि जब कभी शहर आना हो हमसे मिलने के लिए ज़रूर आना। तुम्हारा बहुत बहुत शुक्रिया बेटा। वक्त गुजरता रहा और वो कभी हमारे घर न आया। यहाँ तक कि 3 बरस बीत गए। अगरचा उस शख्स से उस दौरान राब्ता ना रहा था, फिर भी वो मुझको अब तक याद था। कभी तो उसके बारे में इतना सोचती कि मैं परेशान हो जाती। मैंने बीए कर लिया था। मामू जान ने करीबी गांव के स्कूल में मुझे टीचर लगवा दिया। एक रोज़ मैं अपनी साथी टीचर के साथ स्कूल के लिए कुछ सामान लेने बाज़ार तक आई तो एक दुकान पर मुझे नोमान बैठा हुआ नज़र आया। इस रोज़ हमारी बातचीत मुख्तसर रही, लेकिन अब जब कभी सामान ख़रीदना होता मैं उसी की दुकान पर चली जाती। हर बार मेरे साथ कोई न कोई कुलीग होती। तभी एक दिन उसने पर्ची पर लिख कर दिया कि अकेली आना, मुझे तुमसे ज़रूरी बात करनी है। अगले दिन मैं अकेली दुकान पर चली गई। उसने मुझे एक पैकेट दिया कि इसे कबूल कर लो, ये आपका तोहफ़ा है और मेरे खुलूस की कदर करना। मैं ख़ुद कफ़ील हो गया हूँ। जल्द तुमको इज़्ज़त से हासिल करने के लिए तुम्हारे वालिदैन के पास रिश्ते के लिए दरख्वास्त लेकर आऊँगा। मुझे वो अब अच्छा लगने लगा था। समझती थी उससे सादा मुखलिस इंसान और कोई नहीं। कुछ दिन गुजरे कि मैं बीमार पड़ गई। इस दौरान मेरी एक सहेली उसकी दुकान पर गई। उसने पूछा बुशरा बहुत दिनों से नहीं आई। उसने बताया वो बीमार है और छुट्टी पर है। मेरी दोस्त महानूर ने उसको ये सब कुछ बताया। ये सुनकर नुमान परेशान हो गया। अगले रोज़ वो हमारे घर आ गया। मामू और अम्मी जान ने बहुत आओ भगत की कि वो पहली बार आया था और उसका मेहरबान सलूक हम सबको याद था। कुछ देर मामू और अम्मी से बात करके वो चला गया। यूँ उसका हमारे घर आना जाना शुरू हो गया। मेरी मंगनी मेरे फुप्पो के बेटे बिलाल से हो चुकी थी और इन दोनों वो कमाने के लिए सऊदी अरब गया हुआ था। ये बात मैंने नुमान को ना बताई क्योंकि फुप्पो का रवैया हमसे बहुत हक़ीर आमेज़ था। लिहाजा अम्मी इस मंगनी को कायम रखने के हक़ में ना थी। जिन दिनों मंगनी हुई थी हमारी फुप्पो बहुत गरीब थी। बिलाल को सऊदी अरब का वीज़ा मिल गया। वहाँ उसकी मुलाजमत हो गई तो जी तोड़ कर उसने काम किया। सेठ ने उसे मैनेजर बना दिया। जब दौलत घर में आ जाती है तो इंसान बदल जाते हैं, रहन सहन बदल जाता है, तर्ज ज़िंदगी ही नहीं ज़ात पात तक बदल जाती है। रफ्ता रफ्ता फुप्पो भी हमसे बदलने लगी। नौबत यहाँ तक पहुँची कि ईद पर भी आती तो 2 घड़ी बैठती थीं। हम उनके घर जाते तो ड्राइंग रूम में ना बिठाती, बरामदे में पड़ी चारपाई पर बिठा देती और अजीब व गरीब बातें करने लगती। मसलन गरीबों को पहनावे का सलीका नहीं होता, किसी के घर बग़ैर इतला पहुँच जाते हैं, इस तरह सुकून ख़राब करते हैं, वग़ैरह वग़ैरह। उनको इस बात का गरूर था कि उनके घर नया और उम्दा फर्नीचर मौजूद था। आसाइश की और भी चीज़ें मुहैया थीं। इन चीज़ों ने उनको हमसे बहुत दूर कर दिया था। हालात ऐसे हों तो समझ लेना चाहिए कि अब यहाँ रिश्ते नहीं निभ सकते। अम्मी जान को भी अंदाज़ा हो गया था, तभी वो मेरे लिए किसी दूसरे अच्छे रिश्ते की फ़िक्र में थी। मेरी बड़ी बहनों की शादियाँ हो चुकी थीं। एक मामू की बहू बनने वाली थी और अब मेरी बारी थी। नुमान का आना जाना हुआ तो हमारे घर वालों को अंदाज़ा हो गया कि ये नेक और कमाऊ लड़का है। रंग ढंग भी अच्छे हैं। वालदा मुंतज़िर थी कि नुमान रिश्ते के लिए अपने मुंह से कहे, मगर वो खामोश था। उधर मैं दुकान पर जाती तो ढारस देता और कुछ इंतज़ार करने को कहता। हमारा प्यार रोज़ बरोज़ बढ़ता जा रहा था। थोड़ी सी भी आज़ादी मिल जाए तो दिल कब एक दूसरे से दूर रह सकते हैं। मेरी उससे मुलाकातें घर से बाहर होने लगी। इसने मुझसे शादी का वादा किया और कहा जल्द मेरे वालिदैन रिश्ते के लिए तुम्हारे घर आएंगे। उसने जो कहा था सच कर दिखाया। एक रोज़ अपनी वालदा को लेकर हमारे घर आ गया। उन्होंने अम्मी से रिश्ता मांग लिया। वो पहले से यही चाहती थीं। फ़ौरन हाँ कर दी। इन दिनों हमारे यहाँ फुप्पो वालों का बिल्कुल भी आना जाना नहीं था। अम्मी न जाने किस मसलहत के तहत फुप्पो को नुमान से रिश्ता हो जाने के बारे में बताया और ना ही नुमान के घर वालों को बताया कि मेरी बेटी बुशरा की मंगनी उसके फुप्पो के लड़के से हो चुकी है। उनका ये ख्याल था कि दोनों जगह बात जुड़ी रहनी चाहिए, आगे जाने क्या हालात हों।
پھر اسی کے مطابق منگنی توڑنے کا اعلان کر کے جہاں شادی کرنی ہوگی کر دیں گے۔ اگر ابھی بتایا تو خاندان والے رکاوٹیں ڈالیں گے اور نعمان سے بھی رشتہ نہ ہونے دیں گے۔ نعمان سے منگنی کے بعد میں اس سے بہت قریب آ گئی، حالانکہ جانتی تھی کہ شادی سے پہلے اس قدر قریب نہیں آنا چاہیے، مگر محبت کے راستوں پر چلنے والے پاؤں اندھے ہو جاتے ہیں، ان کو اونچ نیچ گرد و پیش کا کوئی ہوش نہیں رہتا۔ ہمیں یقین تھا کہ بہت جلد ہماری شادی ہونے والی ہے۔ انہی دنوں خبر ملی کہ سعودی عرب سے بلال آ گیا ہے۔ پھپھو نے خاندان میں بات اڑا دی کہ ہم بشرا کا رشتہ نہیں لیں گے، بلکہ ہم کسی خوشحال خاندان میں تعلیم یافتہ لڑکی سے رشتہ کریں گے۔ جب بلال کو ماں کے ارادے کا علم ہوا، وہ چراغ پا ہو گیا، بہت غصہ کیا۔ اس نے کہا، میں بشرا سے ہی شادی کروں گا ورنہ گھر چھوڑ کر چلا جاؤں گا۔ پھپھو کے غرور کا تمام دار و مدار بلال کی کمائی پر تھا۔ وہ بیٹی کی ضد کے سامنے بے بس ہو گئی۔ انہیں مجبوراً ہمارے گھر آ کر جھولی پھیلانی پڑی۔ بہت محنت سماجت سے ابو کو منا لیا۔ اب امی جان بھوکلا کر رہ گئیں کہ نعمان کو کیا جواب دیں گے، جس سے رشتہ اور منگنی کے نام پر جوڑا اور چوڑیاں بھی وہ وصول کر چکی تھیں۔ مجھے نعمان سے شدید محبت ہو گئی تھی، یقین تھا کہ ہم ایک ہو ہی جائیں گے، اس لیے ہم گھر سے باہر ملتے تھے۔ پتہ ہوتا حالات یہ رخ اختیار کر لیں گے تو میں خود کو تھام لیتی۔ اماں نے یہاں بھی کمال کر دکھایا۔ نعمان ان دنوں مال خریدنے کے لیے لاہور گیا ہوا تھا۔ انہوں نے یہ دن غنیمت جانے چٹ میری شادی بلال سے کر کے مجھے پھپھو کے گھر رخصت کر دیا۔ میں نے کہا بھی، امی جان اگر آپ والد صاحب کے حکم سے مجبور ہیں تو نعمان والوں کو کہلوا دیں کہ آپ ان کے بیٹے سے طے کیا رشتہ ختم کر رہی ہیں، کیونکہ ہماری خاندانی مجبوری آ پڑی ہے۔ وہ بولیں، تم چپ رہو، ایسے معاملات میں دشمن بہت ہوتے ہیں، معاملات عین وقت پر بگاڑنے کے لیے آپ موجود ہوتے ہیں۔ رخصتی کے بعد میں خود ان کے پاس جا کر معذرت کر لوں گی، ابھی یہ کام خاموشی سے انجام پانے دو۔ نعمان واپس آیا تو میں رخصت ہو کر سسرال جا چکی تھی۔ مجھے اس کا دکھ نہیں کہ میری شادی نعمان سے کیوں نہ ہوئی، شادیاں تو نصیب سے ہوتی ہیں اور جوڑے آسمان پر بنتے ہیں۔ دکھ اس بات کا ہے کہ ماں 2 کشتیوں کی سوار ہو گئی تھی اور ڈوب بیچارہ نعمان گیا۔ اس کو اتنا صدمہ ہوا کہ گھر بار چھوڑ کر وہ بیرون ملک نکل آیا۔ اس کی ماں اور بہنیں روتی رہ گئی اور آج تک وہ روتی ہیں۔ وہ پلٹا ہی نہیں۔ کاش ماں دوہرا رشتہ نہ جوڑتی تو ضمیر کی خلش مجھے یوں بے حال نہ رکھتی۔ میں نعمان کی مجرم ہو گئی اور بلال کی بھی بنی۔ ماں باپ سمجھدار ہوں تو اولاد کو اس آزمائش سے کم ہی گزرنا پڑتا ہے، جیسی آزمائش سے میں اور نعمان گزرے۔ اس نے ہماری شخصیتوں کو بالکل بدل کر رکھ دیا۔ میں ہنستی تو لبوں سے کھوکھلی ہنسی نکلتی اور میری آنکھوں میں آنسو بھر آتے۔ جب بلال دوبارہ سعودی عرب چلے گئے تو میں ساس کے رحم و کرم پر تھی۔ انہوں نے خوب بدلے لیے۔ کہتی تھی، تم نے میرے بیٹے پر جادو کر دیا ہے، ورنہ تجھ جیسی بیکار لڑکی سے بیاہ کی خاطر کیوں قرضت پر اڑ جاتا؟ تجھ میں کون سی خوبی ہے؟ ماں باپ تیرے اتنے غریب ہیں کہ اس کو سمدھی کہتے ہوئے مجھے شرم آتی ہے، تو میں پھپھو کی ذہنیت پر ماتم کرتی رہ جاتی۔ نعمان کی بہن ایک بار مجھے اسکول میں ملی تھی۔ وہ بہت غمزدہ تھی۔ بتایا، جب تمہاری شادی کا سنا میرے بھائی کو بہت دکھ ہوا تھا۔ تمہارے لیے اس نے بہت خوبصورت اور قیمتی زیورات بھی بنائے تھے۔ امی نے اپنی حیثیت سے بڑھ کر بری بنائی تھی اور ہمارے بھائی نے رشتہ مانگنے میں تاخیر اس لیے کی تھی کہ تاکہ تم لوگ جب آؤ تو ہر شے نئی اور اچھی ہو۔ نعمان تم سے بہت محبت کرتا تھا، جب کا گیا آج تک واپس نہیں لوٹا۔ کبھی کبھی امی سے فون پر بات کر لیتا ہے، مگر کہتا ہے کہ وہاں لوٹ کر کبھی نہیں آؤں گا۔ نعمان کی بہن کی باتیں صحیح تھیں، ان میں خلوص تھا، سچائی تھی، اور وہ رو رہی تھی۔ اس کی آنکھوں سے گزرتے ہر لمحے مجھے نظر آ رہے تھے۔ اس کی آنکھوں سے گرتے انمول آنسوؤں کو میں نے اپنے دوپٹے سے پلو سے پونچھا، مگر اپنی صفائی میں کچھ نہ کہہ سکی، کیونکہ مجرم میں نہیں تھی، اصل خطا کار میری امی تھیں، اور میں اس سے بھی نہیں کہہ سکی کہ میں بے وفا نہیں۔ اس سب کیا دھرا میری ماں کا ہے۔ اللہ کرے کہ ہر ماں سوچ سمجھ کر اپنی اولاد کے لیے فیصلے کرے۔